हाय, दिस इज़ डॉक्टर मोहम्मद शोएब रऊफ़ फ्रॉम देवबंद। आइए आज आपसे बात करने जा रहे हैं यूनानी के एक ऐसे मुरक्कब के बारे में, जो बहुत ही मशहूर है। जो यूनानी से मोहब्बत रखने वाले लोग हैं, वो उस मुरक्कब को ज़रूर जानते होंगे। इसका नाम है जवारिश कमूनी। जवारिश कमूनी की अगर हम बात करें, सबसे पहले जवारिश की हम बात करें, तो जवारिश एक ऐसी चीज़ को कहा जाता है, ऐसे मुरक्कब को कहा जाता है, जिसका क़िवाम जो है ख़ास तौर से मैदे के लिए बनाया जाता है। यानी उसका जो एक बनाने का तरीक़ा है, वो एक स्पेशल तरीक़ा है कि एक तो वो अच्छे ज़ायक़े का होना चाहिए। पहले जो राजा महाराजाओं के ज़माने में, जो बादशाहों के ज़माने में जो हकीम लोग नुस्ख़े बनाते थे, उसमें जवारिशात, वहाँ से ये जवारिश जो है वो पैदा हुआ है कि राजा को या बादशाह को या नवाबों को जो दवाएँ खिलानी होती थी, उसमें ज़ायक़ा भी हो जाए और जो है वो मरीज़ को दवा भी दे दी जाए, क्योंकि वो लोग बहुत नाज़ुक मिज़ाज होते थे। तो इसलिए जवारिश का इजाद हुआ, जवारिश की जो है जो है पैदाइश वहाँ से हुई है। तो जवारिश ख़ास तौर से जो है वो पेट की जो है वो तबीयत को ठीक करने के लिए बनाया जाता है। यहाँ हम बात करने जा रहे हैं जवारिश कमूनी के बारे में। मैंने यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोज़ देखी हैं, तो जवारिश कमूनी के बारे में तो यूट्यूब पर हमने जो वीडियोज़ देखी हैं, उसमें ये देखा है कि जवारिश के फ़ायदों के बारे में तो बताया गया। बहुत सारे वीडियोज़ में जवारिश के नुकसानात के बारे में किसी भी वीडियो में नहीं बताया गया। प्लस दूसरी बात ये है कि इन दवाओं को किस मिज़ाज वाले मरीज़ को इस्तेमाल करना चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए, ये भी नहीं बताया गया। जब भी हम यूनानी में किसी दवा का तयन करते हैं, किसी दवा को हम ये देखते हैं कि ये हमें एक नुस्ख़ा लिखा जाता है, तो वो इस चीज़ को देख कर के ख़ास तौर से लिखा जाता है कि ये उस मरीज़ के मिज़ाज को सूट भी करेगा या नहीं। प्लस दूसरी चीज़ें, कुछ चीज़ें ये हैं कि जो चीज़ें नुस्ख़े में लिखी जाती हैं, उनमें हम बहुत सारी चीज़ों का ख़्याल ये नहीं, ख़ास तौर से जो कंपनियाँ जो दवाएँ बना रही हैं, वो ये चीज़, जैसे इस जवारिश कमूनी में कमून अबीज़ जो एक दवा है, जिसकी वजह से इसका नाम जवारिश कमूनी पड़ा। तो कमून जो है वो हम बोलते हैं, हम आम ज़बान में जिसको ज़ीरा बोलते हैं। तो ज़ीरा है, वो 2 तरह के होते हैं। एक तो ज़ीरा सफ़ेद होता है, एक ज़ीरा सियाह होता है। तो बहुत सारी कंपनियाँ, जो मैं बता रहा था कि कंपनीज़ जो दवाएँ बनाती हैं, ज़ीरा सफ़ेद बहुत सस्ता है, ज़ीरा सियाह जो है उतना ही महँगा है। इस नुस्खे में, इस जवारिश कमूनी के जो स्पेशल नुस्खा है, उसमें ज़ीरा सियाह का इस्तेमाल किया गया है, जो काफ़ी हद तक अपने मार्केट के जो रेट हैं, वो काफ़ी कॉस्टली हैं उसके। तो कंपनीज़ जो हैं वो ज़ीरा सियाह के बजाय ज़ीरा सफ़ेद का इस्तेमाल कर लेती हैं, रेट्स को एक नॉर्मलाइज़ करने की वजह से। जबकि ज़ीरा सियाह और ज़ीरा सफ़ेद के जो अफ़आल हैं, उसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। उनके जो फ़ायदे हैं, उसमें काफ़ी फ़र्क आ जाता है। तो जो लोग यूनानी की दवाओं को इस्तेमाल करना चाहते हैं और इस्तेमाल करते हैं, तो अपने आस-पास किसी हकीम को, किसी ऐसे मुजर्रब, किसी तजर्बेकार हकीम को तलाश करें, जो दवाएँ खुद बनाना जानते हों और आपको उन पर भरोसा भी हो, वो भरोसे के लायक भी हों, जो पूरा सामान, पूरी अद्विया का इस्तेमाल, जो सही अद्विया को उसमें डाल करके इस दवा को बनाना जानते हों। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं, हमारे यहाँ भी, जो पढ़े लिखे नहीं होते मगर अद्विया को जानते हैं और मुरक्कबात को बनाना जानते हैं, तो उनसे भी बनवा सकते हैं, जिनको दवाओं की पहचान होती है। बहुत सारे क्योंकि हम लोगों को, डॉक्टर्स को या हकीमों को दवाएँ बनाने का जो वक़्त जो है, वो या तो हम मरीज़ देख सकते हैं या दवा साज़ी कर सकते हैं। दवा साज़ी अपने आप में, क्योंकि एक अलग फ़न है, ये तो हम अपने असिस्टेंट्स को बोल सकते हैं कि आप ये दवा तैयार करें, अपनी निगरानी में हम कोई दवा जो है वो तैयार करवाएँ। तो ये तरीक़े होते हैं। कंपनीज़ की दवाओं के रिज़ल्ट कम आने की या ना आने की वजूहात सिर्फ़ यही है कि उसमें नुस्ख़ों की जो एक क्वालिटी है, उसको मेंटेन नहीं किया जाता और उन दवाओं के बदल डाल दिए जाते हैं, जो दवाएँ महँगी होती हैं। ये इस वजह से नुस्ख़े जो है वो काम नहीं कर पाते।
بہرحال جوارش کمونی کے بارے میں ہم یہ بات کر رہے تھے۔ جوارش کمونی آپ کو پتہ ہے کہ زیرہ ایک مسالے کے طور پر استعمال ہونے والی دوا ہے۔ اس میں خاص جزء خاص جو ہے وہ زیرہ سیاہ کا استعمال کیا گیا ہے۔ تو زیرہ سیاہ ظاہر ہے کہ مسالہ ہے تو گرم ہوگا۔ تو جوارش کمونی کا اس خاص طور پر جو استعمال کیا گیا ہے وہ معدے کی برودت کو ختم کرنے کے لیے، معدے کی ٹھنڈک کو ختم کرنے کے لیے۔ معدے کی ٹھنڈک کی کیا علامات ہیں؟ اس مریض کو کیا کیا پریشانی ہوگی؟ تو جس مریض کو معدے کے اندر ٹھنڈک ہوتی ہے اس کا معدہ کچھ کھاتے ہی پھولنا شروع ہو جاتا ہے، جس کو بولتے ہیں کہ گیس فلیچولنس، گیسٹرک ٹربلز محسوس ہوتے ہیں۔ چائے پیے گا ایسا محسوس ہوگا کہ اوپر ہی رکھی ہے معدے کے اندر۔ یہ جو پسلیوں کے بیچ میں جو حصہ ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں ایپیگیسٹرک ریجن۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ جو بھی چیز وہ کھا رہا ہے، پانی پیے گا ایسا لگتا ہے کہ یہیں پر رکھا ہوا ہے۔ تو معدے کے اندر برودت کے بڑھنے، سردی کے بڑھنے کی وجہ سے یہ جو ہے مرض پیدا ہو رہا ہے۔ ایسے مریض کو جوارش کمونی خاص طور پر کام کرے گی۔ پلس جوارش کمونی بلغمی مریضوں کو بہت اچھا کام کرے گی۔ اگر ہم یہی دوا صفراوی مریضوں کو یا دموی مریضوں کو دے دیتے ہیں تو اس میں بجائے فائدے کے نقصان ہونے کے بھی چانسز رہتے ہیں۔ تو اس دوا کو دینے سے پہلے مریض کا اور مرض کا مزاج کو جان لینا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو جوارش کمونی ہمیشہ ٹھنڈے مزاج کے لوگوں کو دیں، بلغمی مزاج کے لوگوں کو دیں۔ پلس اس کے جو میں نے سمٹمز بتائے ہیں کہ ایک تو معدے میں بھاری پن رہنا، معدہ پھولا رہنا، طبخ جس کو ہم بولتے ہیں تبخیر معدہ، اس میں طبخ پیدا ہو جاتی ہے۔ تبخیر معدہ، طبخ، معدے کے طبخ کو دور کرنے کے لیے یہ گیسٹرک جو ٹربلز ہیں، گیس کو فوراً باہر کرتی ہے، گیس کو فوراً خارج کرتی ہے، جس کو ہم بولتے ہیں یہ ایک جو ریح کو تحلیل کرنے والی دوا ہے، ریح کو خارج کرنے والی ہے، اخراج کرنے والی دوا ہے۔ تو گیس کو باہر کرنے کے لیے، گیسٹرک ٹربلز کے لیے بہت بہترین دوا ہے، لیکن دینی ہے صرف بلغمی مزاج کے لوگوں کو۔ کیا ہوتا ہے اگر ہم صفراوی مزاج کے مریض کو یہ دوا دیتے ہیں تو اس کو مروڑ پیدا ہو جاتی ہے، بار بار ٹوائلٹ جانے کی شکایتیں ہو سکتی ہیں، اس طرح کی اس کو جو ہے پرابلمس پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو جوارش کمونی بہترین دوا ہے، بہت ذائقے دار ہے، بہت بہترین چیز ہے۔ کھانے کے بعد میں خاص طور سے اس کو استعمال کیا جاتا ہے یا کروایا جاتا ہے۔ جو لوگ کھانے کے بہت زیادہ شوقین ہیں ان کو یہ جو ہے برودت معدے میں ٹھنڈک جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ تو ایسے لوگوں کو کھانے کے بعد 1 چمچ استعمال کرنا چاہیے۔ لوگوں کو یہ دوا اپنے گھر میں ضرور رکھنی چاہیے۔ جوارشات کا استعمال اپنے گھروں میں ہمیں خاص طور پر کرنا چاہیے۔ جوارشات جو ہے معدے کی اور آنتوں کی تقویت کو بھی بڑھاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے اندر مستگی جیسی دوائیں جو آنتوں کی اور معدے کی تقویت کو، طاقت کو بڑھانے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اور بھی اس کے علاوہ اس میں باقاعدہ ایک پورا نسخہ ہے جس کے بارے میں ہم مکمل بات نہیں کر سکتے، ویڈیو بہت طویل ہو جاتی ہے۔ تو اس کے خاص جو میں نے بتایا کہ خاص جو فوائد ہیں اس کے، وہ معدے کی طاقت کو بڑھانا، معدے کی جو ہے ٹھنڈک کو دور کرنا، ہاتھوں کی اور لیور کے لیے بھی یہ کہیں نہ کہیں کسی حد تک کام کرتی ہے۔ تو بلغمی مزاج میں خاص طور پر استعمال کی جاتی ہے۔ بلغم کو، معدے کے اندر بلغمی رطوبت کو ختم کرنے کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہے۔ اسی طرح پیٹ کے پھولنے کو، لیور کے پھولنے کو، لیور کی وجہ سے، لیور کے فنکشننگز میں اگر بلغم کی وجہ سے رکاوٹیں آ رہی ہیں تو اس کو بھی یہ صاف کرتی ہے۔ تو ان چیزوں میں جوارش کمونی کا خاص طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔